अलसऊदी उर्दू सर्विस की जानिब से फैसल बिन तलहा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलामु अलैकुम। मेरी भी एक टैप निकली थी। ये इस ज़माने की बात है जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म थीं और आज के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अड्डियाला जेल रावलपिंडी में कैद थे। जेल में इनसे मुलाकात करना बहुत मुश्किल था, सिर्फ ख़ानदान के लोग ही मुलाकात कर सकते थे। इनके एक कज़न शाहिद शफ़ी की मुझसे काफ़ी मुशाबहत थी, लिहाजा मैं एक दिन शाहिद शफ़ी बनकर शहबाज शरीफ से मुलाकात के लिए अड्डियाला जेल पहुंच गया। मुलाकात के दौरान शहबाज शरीफ ने एक छोटे से रेडियो पर फरमाइशी फिल्मी नगमों का प्रोग्राम लगा दिया। वो बार बार मुझे मीर साहिब हसोरी शाहिद साहिब कहते और फिर फरमाते कि मैंने आपको लता मंगेशकर के गाने सुनाने की ज़ुहम्मत इसलिए दी है ताकि कोई दूसरा हमारी गुफ्तगू रिकॉर्ड ना कर सके। मैंने हैरानी से पूछा कि क्या गाना लगा देने से रिकॉर्डिंग रुक जाती है। शहबाज शरीफ साहिब ने एक माहिर जासूस के अंदाज में बताया कि अगर म्यूजिक लगाकर आपस में गुफ्तगू की जाए तो टिपिंग में गड़बड़ हो जाती है। इनकी ज़रूरत से ज़्यादा एहतियात पसंदी मेरे मिजाज के ख़िलाफ़ थी, लिहाजा मैंने बड़ी लापरवाही से कहा कि हमने मुल्क के ख़िलाफ़ तो कोई साजिश नहीं करनी, फिर इतनी एहतियात की क्या ज़रूरत है। ये सुनकर शहबाज शरीफ साहिब ने अपने दाएं हाथ की उंगली को ज़ोर ज़ोर से हिलाकर कहा कि ये एहतियात सिर्फ आपके लिए है, मीर साहिब हसोरी शाहिद साहिब। मैं नहीं चाहता कि आपका वॉइस डेटा कहीं महफूज हो जाए। मुलाकात ख़त्म हुई तो एक संतरी ने कान में कहा कि जेल सुप्रिटेंडेंट आपको मिलना चाहते हैं। सुप्रिटेंडेंट साहिब बड़े एहतराम से मिले और सरगोशी के अंदाज में कहा कि पता नहीं आप मीर साहिब हैं या शाहिद साहिब, लेकिन आइंदा तशरीफ़ लाएं तो ख्याल करें कि यहाँ सिर्फ आवाज़ नहीं शक्ल भी रिकॉर्ड हो जाती हैं। ये सुनकर मेरी हंसी निकल गई और मैं एक पाबंद सलासिल सियासतदान की एहतियात पसंदी का जनाजा लेकर जेल से वापस आ गया। अगले ही रोज़ सदर फारूक लगारी का बुलावा आ गया। मेरा ख्याल था कि वहाँ और लोग भी होंगे, लेकिन इस दिन सिर्फ मैं ही था। सदर साहिब ने पहला सवाल ये पूछा कि शहबाज से मुलाकात कैसी रही। इस सवाल ने मुझे एक छोटा सा झटका दिया, लेकिन मैंने खुद को संभाल कर कहा कि वो बता रहे थे कि इनके नवाज शरीफ के साथ ताल्लुकात बिल्कुल ठीक हैं और वो अपने भाई के खिलाफ किसी साजिश का हिस्सा नहीं बनेंगे। ये सुनकर जनाब सदर ने कहा, वो बिल्कुल ठीक कहता है। ये औरत झूठ बोलती है कि शहबाज और नवाज के ताल्लुकात खराब हैं। मैंने सदर से पूछा, कौन औरत? सदर ने बड़े जहरीले अंदाज में कहा, पिन की प्राइम मिनिस्टर। सदर फारूक लगारी अपनी नशिस्त से उठे और इन्होंने टेलीविज़न की आवाज़ ऊंची कर दी। मेरे पूछे बगैर ही कहने लगे कि आजकल इंटेलिजेंस ब्यूरो मेरे फ़ोन टैप करती है, इसलिए टेलीविज़न की आवाज़ ऊंची कर दी। ये मुलाकात दोपहर को हुई थी। शाम को वज़ीर आज़म साहिबा ने बुला लिया। बहुत मीठे लहजे में कहा कि शहबाज शरीफ से मुलाकात का नहीं पूछूंगी, ये तो आपका कोई सेक्रेट होगा, लेकिन मेरे भाई फारूक लगारी से मुलाकात कैसी रही। मैंने भी आओ देखा ना ताओ और सवाल दागते हुए कहा, वो दावा कर रहे हैं कि आप इनके फ़ोन टैप कराती हैं, क्या ये दरअसल है? जवाब मिला, जो लोग मेरे फ़ोन टैप कराते हैं इनका पता लगाने के लिए कुछ फ़ोन टैप किए जा सकते हैं। ये पुरानी कहानी सुनाने का मकसद सिर्फ ये है कि पाकिस्तान में फ़ोन टैप होना कोई नई बात नहीं है। 1996 में सदर फारूक लगारी ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत को बरतरफ किया तो इन पर एक इल्ज़ाम ये भी था कि वो जजों और जर्नलों के फ़ोन टैप कराती थीं। शहबाज शरीफ की तमाम तर एहतियात पसंदी इस वक्त भी नाकाम हो गई जब इनकी और जस्टिस मुल्क क़य्यूम की गुफ्तगू की टैप सामने आई, जिसमें वो जज साहिब को बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ जल्दी सज़ा सुनाने की दरख्वास्त कर रहे थे। ये टैप सामने आई तो जस्टिस मुल्क क़य्यूम ने कोई बहानेबाजी नहीं की और इस्तीफ़ा देकर घर चले गए।
آج کل سابق وزیر اعظم عمران خان یہ دہائی دے رہے ہیں کہ سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ ان کے ٹیلی فون ٹیپ کراتے تھے اور یہ آئین کی دفعہ 14 کی خلاف ورزی ہے جو ہر شہری کو اس کی پرائیویسی کے تحفظ کی ضمانت دیتا ہے۔ خان صاحب کی اس دہائی سے مجھے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کی سپریم کورٹ میں سماعت یاد آ گئی۔ 2019 میں عمران خان وزیر اعظم تھے اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ کے 10 رکنی بنچ کے سامنے کہا تھا کہ میرے یا میرے خاندان کے ٹیلی فون ٹیپ کرنا آئین کی دفعہ 14 کی خلاف ورزی ہے۔ کاش اس وقت عمران خان پوچھتے کہ سپریم کورٹ کے ایک جج کا ٹیلی فون کس نے ٹیپ کیا، لیکن وہ تو سپریم کورٹ کے ایک جج کے خلاف سازش میں خود شریک تھے۔ ان کا وزیر قانون اور وزیر اطلاعات جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف دائر کردہ ریفر کا بھرپور دفاع کیا کرتے تھے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے خلاف ریفر کا سامنا کیا اور ان پر تمام الزامات غلط ثابت ہوئے۔ اب سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی اور سپریم کورٹ کے ایک جج جسٹس مظاہر نقوی کے درمیان ہونے والی گفتگو سامنے آئی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ اس گفتگو کا تعلق کسی مقدمے سے نہیں بلکہ ایک ٹریفک وارڈن کی طرف سے جج صاحب کی گاڑی روکنے کے واقعہ سے ہے۔ واقعہ کچھ بھی ہو لیکن گفتگو میں ایک سیاستدان جج صاحب کو یار کہہ رہا ہے اور جج صاحب اپنے گھر کو چودھری صاحب کا گھر قرار دے رہے ہیں۔ ڈاکٹر یاسمین راشد اور سی پوسٹ آفس لاہور ڈوگر کی گفتگو کی ٹیپ نے اس معاملے کو مزید تڑکا لگا دیا ہے۔ پاکستان بار کونسل کی طرف سے اس معاملے کی تحقیقات کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ تحقیقات صرف یہ نہ کی جائیں کہ سپریم کورٹ کے ایک جج کے کس سیاستدان کے ساتھ کیسے تعلقات ہیں، یہ بھی پتہ کریں کہ وزرائے اعظم اور ججوں کے ٹیلی فون کے قانون کے تحت ٹیپ کیے جاتے ہیں۔ 2015 میں اس وقت کے چیف جسٹس ثاقب نثار نے خفیہ اداروں سے پوچھا تھا کہ قانون کے تحت عام شہریوں کے فون ٹیپ کیے جاتے ہیں اور کس کے فون ٹیپ کیے جاتے ہیں۔ انٹیلی جنس بیورو نے عدالت میں 5000 افراد کی فہرست پیش کی تھی اور بتایا کہ ٹیلی کمیونیکیشنز ایکٹ 1996 اور فیئر ٹرائل ایکٹ 2013 کے تحت لوگوں کے فون ٹیپ کیے جاتے ہیں۔ انٹر سروسز انٹیلی جنس نے عدالت کو تحریری وضاحت نہیں دی بلکہ وہ ثاقب نثار کے ساتھ ملاقات کر کے واپس چلے گئے۔ میں نے تو ٹیلی فون پر مبینہ گفتگو کی بنیاد پر 9 سال تک مختلف علاقوں میں مقدمات بھگتے ہیں۔ عدالت کبھی یہ نہیں پوچھتی تھی کہ یہ گفتگو کس نے ٹیپ کی لیکن میرے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم جاری کر دیا جاتا تھا۔ فرانسک 63 میں پتہ چلتا تھا کہ میرے خلاف پیش کی جانے والی ٹیپ جعلی نکلی لیکن اس دوران میرے اپنے ہی اینکر ساتھی میرا ٹرائل مکمل کر چکے ہوتے تھے۔ میں اگر بطور صحافی ٹیلی فون پر گفتگو کی بنیاد پر مقدمات کا سامنا کر سکتا ہوں تو کوئی اور یہ سامنا کیوں نہیں کر سکتا؟ پاکستان کا قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ بتانا پڑے گا کہ جب عمران خان وزیر اعظم تھے تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا فون کون ٹیپ کرتا تھا اور جب شہباز شریف وزیر اعظم ہیں تو ان سمیت جسٹس مظاہر علی نقوی کا فون کون ٹیپ کرتا ہے، اور چودھری پرویز الہی ایک جج کو اپنا یار کیوں سمجھتے ہیں؟ شکریہ۔ اللہ حافظ۔ ایسی اور بہت سی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو لائک بھی کریں۔ شکریہ۔ اب آپ سے اپنا فیصل بن طلحہ اجازت چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آمین۔ اللہ حافظ۔